नहमुदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ससुल अंबिया में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक अज़ीम व करीम नबी थे। इनका किस्सा कुरान करीम में एक अनोखा किस्सा है। आप सैयदना इब्राहीम की नस्ल से थे। आपका एक नाम ज़ुन्नून भी है, यानी मछली वाले। आपको इराक़ के शमाल में एक बस्ती नेनवा की तरफ नबी बनाकर मबूस किया गया, जिनकी तादाद 1 लाख से ज़्यादा थी। सूरह सफ़ात 139 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और बेशक यूनुस रसूलों में से थे, और हमने इसे 1 लाख से ज़्यादा आदमियों की तरफ भेजा। यूनुस अलैहिस्सलाम उन्हें साल हर साल दावत देते रहे, लेकिन वो कुफ्र से बाज ना आए। फिर उन्होंने सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम पर जुल्म जबर शुरू कर दिया। आखिर उन्होंने लोगों को अल्लाह के अज़ाब से आगाह करते हुए ऐलान फरमा दिया कि फ़लाँ दिन तुम पर अल्लाह का अज़ाब आ जाएगा, और गुस्से की हालत में खुद बस्ती से निकल गए, जबकि अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसा करने का हुक्म ना दिया था। सूरत अंबिया आयत नंबर 87 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मछली वाले को याद करो जब वो गुस्से से चल पड़ा और ख़्याल किया कि हम इसे ना पकड़ सकेंगे। यानी इनका ख्याल था कि अगरचा वो अल्लाह की इजाज़त के बगैर बस्ती से निकल पड़ी हैं, लेकिन अल्लाह ताला इन पर तंगी नहीं करेंगे। सूरत अंबिया 87 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इसने ख्याल किया कि हम इसे पकड़ ना सकेंगे, यानी इन्हें कोई सज़ा नहीं देंगे। इसी ख्याल में वो समुंदर की तरफ चल पड़े। इन्हीं दिनों अज़ाब इलाही के अलामात नेनवा बस्ती पर ज़ाहिर होना शुरू हो गए। एक बहुत बड़ा बादल इनकी तरफ बढ़ने लगा। इस बादल में आग के शोले थे। उन्हें यकीन हो गया कि जिस अज़ाब की वईद यूनुस अलैहिस्सलाम ने दी थी वो आकर रहेगा। वो डर गए। इनके सरदार जमा हुए और कहने लगे कि जैसे तुमसे पहले लोगों पर अज़ाब उतरा करते थे, तुम पर भी ये नाज़र होकर रहेगा। जल्दी करो, जमा हो जाओ, और इससे बचने के लिए एक ही सूरत है कि तुम ईमान ले आओ और तौबा कर लो। इस तरह वो सब के सब एक मैदान में जमा हो गए और रोने लगे, बख्शिश मांगने लगे। आजिज़ी ज़ाहिर करते हुए वो सब ईमान ले आए। आखिरकार अल्लाह ताला ने अज़ाब को उनसे फेर दिया। सूरह यूनुस 98 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, चुनाचे कोई बस्ती ईमान न लाई कि ईमान लाना इसके लिए फ़ायदेमंद होता, सवाए यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के। अल्लामा इब्न कसीर कहते हैं कि किसी बस्ती के तमाम लोग कभी किसी नबी पर ईमान नहीं लाए, लेकिन हज़रत यूनुस की कौम वाहिद ऐसी कौम है जो तमाम की तमाम अज़ाब इलाही के आसार देख कर ईमान ले आई। अब दूसरी तरफ यूनुस अलैहिस्सलाम को कुछ मालूम ना था कि इनकी कौम के साथ क्या हुआ। आप एक कश्ती की तरफ आए जिसमें साजो सामान और सवारियाँ थीं। सूरह सफ़ात 140 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब वो भागकर भरी कश्ती पर सवार हुए, कश्ती रवाना हुई, मौजें उठीं, समुंदर ने तुग़यानी मारी, यूँ लगता था कि अब भी गर्क हुए। कहने लगे, बोझ हल्का करो, अपना सामान समुंदर में फेंक दो। चुनाचे उन्होंने सारा सामान समुंदर में फेंक दिया। इसी तरह कश्ती कुछ हल्की हो गई, लेकिन ज़रूरत के मुताबिक हल्की ना हो सकी। तो कहने लगे, किसी को समुंदर में डालना होगा ताकि कश्ती मज़ीद हल्की हो जाए, वरना ये डूब जाएगी। जल्दी करो, कुरा डालो। जिसके नाम का कुरा निकलता जाए इसे समुंदर में डालते जाओ, और बार बार ये मुड़धुराते जाओ जब तक कि कश्ती हल्की ना हो जाए। जब कुरा डाला गया तो सबसे पहले यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। सब कहने लगे, नहीं नहीं, ये तो बहुत ही नेक शख्स हैं, इनके चेहरे पर तो सजदों के निशान हैं। 3 दफ़ा इसी तरह कूड़ा डाला गया। हर दफ़ा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। तब उन्होंने उन्हें पकड़ कर समुंदर में डाल दिया। इस तरह उन्हें हूत मछली ने निकल लिया। हूत एक बहुत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह तबारक ताला ने हूत को हल्का किया कि इन्हें खाना नहीं और ना इनके जिस्म को कोई नुकसान पहुँचे। ये मछली को अल्लाह ताला के अहकामात थे। सूरह सफ़ात 142 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तो फिर मच्छी ने उन्हें निगल लिया और वो अपने आप को मलामत करने लगे, यानी वो समझ गए कि इनसे कोई खता हुई है। उन्होंने तौबा की तरफ रुजू किया।
اس حالت میں وہ مچھلی کے پیٹ میں تقریباً 40 دن تک رہے۔ سورۃ انبیاء آیت نمبر 87 میں آخر کار وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھے۔ علماء نے 3 اندھیروں کا ذکر کیا ہے: مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا اور رات کا اندھیرا۔ سورۃ صفات 143 سے 144 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بس یہ پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ مچھلی یونس علیہ السلام کو سمندر کی گہرائیوں میں لے کر گئی تو وہاں انہوں نے آبی جانوروں کو اللہ کی تسبیح کرتے ہوئے پایا۔ گویا اللہ تعالیٰ نے انہیں القاء فرمایا کہ آپ بھی اللہ کی تسبیح بیان کریں۔ سورۃ انبیاء 87 میں ہے، بالآخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ امام احمد، امام ترمذی، امام نسائی اور دیگر ائمہ نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ حضرت یونس کی وہ دعا جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی وہ یہی ہے۔ جو بھی مسلمان یہ دعا اپنی کسی حاجت میں مانگے گا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ شرط یہ ہے کہ وہ دل سے پورے خلوص سے مانگے۔ یہ اسم اعظم بھی ہے۔ اسی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں اس پریشانی سے نجات دلائی۔ سورۃ انبیاء آیت نمبر 88 میں فرماتے ہیں، تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیتے ہیں۔ ایک قول کے مطابق یونس علیہ السلام نے 40 دن تک دن رات یہی دعا کی۔ اس مدت کے پورے ہونے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا اور مچھلی ساحل پر پہنچی، انہیں کنارے پر ڈالا اور واپس چلی گئی۔ سورۃ صفات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پس ہم نے انہیں چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہاں ایک بیل دار درخت اگا دیا گیا۔ یہ کدو کا درخت تھا۔ اس کے بارے میں مورخین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت کا انتخاب اس لیے فرمایا تھا کیونکہ اس درخت کے پتے چوڑے ہوتے ہیں۔ ان پتوں کے سائے نے انہیں ڈھانپ لیا تاکہ ہوا سے تکلیف نہ پہنچے، کیونکہ ان کے جسم سے جلد اتر چکی تھی۔ پھر اس درخت سے انہیں بہت اچھی خوشبو آتی تھی جس نے انہیں فرحت بخشی۔ کدو کے بیل کی خوشبو میں یہ بھی خصوصیت ہے کہ اس سے کیڑے مکوڑے اور موذی حشرات الارض کو دور رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیلدار درخت کا انتخاب کیا تھا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے دور رہیں۔ سبحان اللہ، یہ ہے اللہ کی قدرت کہ جب بندہ سچے دل سے اپنے رب سے توبہ کرتا ہے تو وہ معافی کے ساتھ ساتھ اس کے لیے آسانیاں بھی پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح مفسرین یہ بھی لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیجی، وہ یونس علیہ السلام کے سر پر ٹانگیں پھیلا کر کھڑی ہو جاتی۔ اس طرح اس کے تھن آپ کے منہ میں چلے آتے اور آپ ان سے بھوک کے مطابق دودھ پیتے۔ یہی تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ آہستہ آہستہ آپ کے جسم میں طاقت آئی اور اٹھنے کے قابل ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دوبارہ ان کی قوم کی طرف بھیجا۔ اس قصے میں ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے کہ کسی بھی حالت میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی ہدایت کے معاملے میں کسی پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور نہ کسی کے بارے میں رائے دیتے ہوئے یہ کہنا چاہیے کہ یہ تو کبھی بھی ہدایت نہیں پا سکتا۔ ہدایت تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، وہ جس سے چاہے ہدایت دے دے۔